अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ इमराना नाहिद और मैं हूँ रिजवान हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने आशियाना इकबाल हाउसिंग स्कैंडल रेफरेंस में शहबाज शरीफ को इल्जामात से मुबर्रा करार दे दिया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि 9 मई को इंतशार फैलाने में मुलव्विस अफराद इमरान खान की लाहौर की रिहाइशगाह में छुपे हुए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर ने कहा है कि इमरान खान मुआशरे के समाजी और मजहबी तशख़्ख़ुस को तबाह करने के जिम्मेदार हैं। तहरीक इंसाफ के 3 मज़ीद रहनुमाओं ने कौमी और फौजी तनसीबात तबाह करने पर पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है। वफाकी हुकूमत ने ऑडियो लीक्स की हकीकी होने की तहकीकात और अदलिया की आज़ादी पर इसके असरात का जायजा लेने के लिए 3 रुकनी अदालती कमीशन कायम किया है। आज़मीन हज के लिए परवाजों का कल से आगाज हो रहा है। आज बलूचिस्तान के इलाके जरगून में एक चौकी पर हमले में 3 फौजी शहीद हो गए। पाकिस्तान ने मस्जिद अक्सा पर इजरायली काबिज फौज की सरपरस्ती में हमले की शदीद मजम्मत की है। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान पूंछ और राजौरी जिलों में 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया है। अमेरिका ने अपने मगरबी इत्तहादियों को यूक्रेन को जदीद लड़ाका तैयारी फराहम करने की इजाजत दे दी है। मायनाज मौसीकार ए हमीद और मारूफ गुलकारा मुनव्वर सुल्ताना की बरसी आज मनाई गई। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे की एक क्रिकेट टीमों के दरमियान तीसरा एक रोजा बैनुल अक़वामी मैच कल हरारे में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आशियाना इकबाल हाउसिंग स्कैंडल रेफरेंस में बरी कर दिया है। आज एहतसाब अदालत के जज शेख सजाद अहमद को जमा कराए गए जवाब में नैब ने कहा कि शहबाज शरीफ के खिलाफ अपने इख्तियारात के गलत इस्तेमाल या बदनीयती का कोई सबूत नहीं मिला। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि आशियाना हाउसिंग मंसूबे में दिए गए ठेके में किसी बदनवानी के कोई शवाहिद नहीं मिले। रिपोर्ट के मुताबिक मज़कूरा मंसूबे से कौमी खजाने को कोई नुकसान नहीं हुआ और शहबाज शरीफ ने इससे कोई माली फ़वाइद हासिल नहीं किए। रिपोर्ट में कहा गया है कि शरीक मुल्जिमान कामरान कियानी और फवाद हसन फवाद ने मंसूबे का ठेका देने में कोई रिश्वत नहीं ली और कौमी खजाने को नुकसान नहीं पहुंचाया। रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज शरीफ ने लतीफ एंड सन्स को ठेका देने का मामला कानून के मुताबिक एंटी करप्शन को भेजा था और नैब ने एहतसाब अदालत से दरख्वास्त की थी कि शहबाज शरीफ की दरख्वास्त का कानून के मुताबिक फैसला किया जाए। जज शेख सज्जाद अहमद ने फरीकैन के वकला को दलाइल देने की हिदायत की है और केस की समाअत रवा माह की 27 तारीख तक मुलतवी कर दी है। अमूरी दाखिला के वजीर मुमलिकत अब्दुर्रहमान खान कांजो ने आज लाहौर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और मुल्क में अमन और अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर इत्तलात और नशियात मरियम औरंगजेब ने कहा है कि तोड़फोड़ में मुलविस मुल्ज़िमान ज़मान पार्क में इमरान खान की रिहाइशगाह में छुपे हुए हैं। आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अपनी आज की ट्वीट में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां दिखाने के लिए मसनूई ज़हानत से बनाई गई एक तस्वीर इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के मुजाहिरीन ने रेडियो पाकिस्तान की इमारत को आग लगाई और तारीखी अशिया तबाह कर दी। उन्होंने कहा कि रेडियो पाकिस्तान को 25 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। उन्होंने कहा कि अगर पीटीवी पर हमले के मुलजिमों को सजा दी जाती तो वो रेडियो पाकिस्तान को तबाह ना करते। पूरे पाकिस्तान ने देखा कि 9 माह एक स्याह दिन था पाकिस्तान की तारीख का। ये कौमी सानिया पाकिस्तान की 75 सारा तारीख में दुश्मनों ने वो काम नहीं किए जो इमरान खान साहब ने मंसूबा बंदी करके पूरे मुल्क के अंदर मुसल्लह जत्थों को इस्तेमाल करके मुल्क की हसास तनसीबात के ऊपर हमला आवर हुए। एम्बुलेंसेज से मरीजों को निकाल कर फेंक कर एम्बुलेंसेज जलाई गई, मस्जिदें जलाई गई, स्कूल जलाए गए, GHQ पे हमले हुए, कोर कमांडर का घर जला के जिना हाउस राख कर दिया। शोहदा की जो तस्वीरें थी, उनकी यादगारें थी, उनकी बेहुरमती की। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि रेडियो पाकिस्तान, पीटीवी और इंफॉर्मेशन सर्विसेज की अकेडमियों को बाहम मरबूत किया जा रहा है ताकि नौजवान पेशावर अफराद को मीडिया के शोबे में तरबियत फराहम की जा सके। उन्होंने कहा कि बाहम मरबूत करने का ये अमल अगले माह मुकम्मल हो जाएगा।
توانائی کے وزیر خرم دستگیر خان نے کہا ہے کہ ارکان پارلیمنٹ کے استعفے منظور یا مسترد کرنا اسپیکر قومی اسمبلی کا استحقاق ہے۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے اطہر رسول سے۔ آج گجرانوالہ میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے خرم دستگیر نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان پر ہے کہ وہ اپنی جماعت کا مستقبل کیا دیکھنا چاہتے ہیں، مگر ابھی تک وہ 9 اور 10 مئی کے پرتشدد واقعات کی ذمہ داری قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، جن کے دوران عسکری اور سویلین تنصیبات کو نقصان پہنچایا گیا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ اتحادی حکومت نے ہر آئینی ذمہ داری پوری کی ہے اور صاف شفاف ضمنی انتخابات کروائے ہیں۔ ہم نے اپنا جو جمہوری فرض تھا وہ ادا کیا، لیکن جمہوری فرض کا یہ مطلب نہیں کہ بلوائیوں کو، مسلح جتھوں کو سیاسی اختلاف کے نام پر رعایت دے کر ایک بار پھر آگ لگانے کے لیے ملک میں جو دفاعی تنصیبات ہیں ان پر حملہ ہونے کے لیے چھوڑ دیا جائے۔ خرم دستگیر خان نے کہا کہ موجودہ حالات کے باعث ملک معاشی عدم استحکام کا شکار ہے۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا ہے کہ آئین سے ماورا کچھ قبول نہیں کیا جائے گا۔ اس حوالے سے رپورٹ سنتے ہیں ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے محمد جواد سے۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے ملکی معیشت کے ساتھ کھیلا اور انتشار پھیلایا۔ آج لاہور میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ ریاست اور قوم کے مفاد کو ترجیح دی۔ ان کا کہنا تھا کہ ملکی معیشت اور ریاستی املاک کو نقصان پہنچانے والوں کو کبھی بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان مخالف قوتیں اپنے مذموم عزائم میں کامیاب نہیں ہوں گی۔ میاں جاوید لطیف نے کہا کہ آئین مخالف کوئی بھی چیز قابل قبول نہیں ہوگی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز نے علماء دین پر زور دیا ہے کہ وہ معاشرے میں امن اور ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے احسن امجد سے۔ آج لاہور میں علماء و مشائخ سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے علماء کرام پر زور دیا کہ وہ معاشرے میں امن اور ہم آہنگی کے قیام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ اس ملک عظیم کو آج جس قسم کے مسائل کا سامنا ہے، جس قسم کے فتنوں کا سامنا ہے، تو اس کا جو مقابلہ ہے وہ آپ سب کی مدد کے بغیر اور آپ سب کی آواز بلند کیے بغیر ممکن نہیں۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پر اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات کے تحفظ کے لیے مذہب کا استعمال کرنے پر تنقید کی اور ان کو معاشرے کی سماجی اور مذہبی روایات کو نقصان پہنچانے کا ذمہ دار قرار دیا۔ اور ریاست مدینہ کے دائیوں نے، ریاست مدینہ کا نام لینے والوں نے، اول تو کوئی دنیا کی ریاست یہ دعویٰ کر سکتی ہے کہ ہم ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں؟ آپ جانتے بھی ہیں ریاست مدینہ کیا تھی اور وہاں پر کیا نظام رائج تھا؟ مریم نواز نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے ملک کی مفادات کو اس قدر نقصان پہنچایا ہے کہ اتنا نقصان ہمارا ازلی دشمن 75 سالوں میں بھی نہیں پہنچا سکا۔ مریم نواز نے القادر ٹرسٹ کیس کو بدعنوانی کا سب سے بڑا اسکینڈل قرار دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچایا اور عمران خان کی گرفتاری کے پیچھے کوئی سیاسی انتقام نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی رہنما نرمی حاصل کرنے کے لیے عدالت میں جھوٹے بہانے پیش کر رہے ہیں، جبکہ نون لیگ کے رہنماؤں نے جرت اور عزم کے ساتھ اپنے مقدمات کا سامنا کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا ہے کہ ہمیں شہداء کی قربانیوں پر فخر ہے، لیکن یہ بات قابل افسوس ہے کہ پی ٹی آئی کے شرپسندوں نے شہداء کی یادگاروں کو نظر آتش کیا اور جناح ہاؤس پر حملہ کیا۔ آج لاہور میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کی امریکی کانگریس کی خاتون رکن سے زوم پر ہونے والی ملاقات کی ریکارڈنگ سامنے آئی ہے، جس میں وہ ان سے مدد کی اپیل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اپنے خلاف پیش کی گئی تحریک عدم اعتماد کے بعد سفارتی سائفر کی سازش تیار کی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر حشام انعام اللہ نے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے آج پشاور پریس کلب میں ایک پریس کانفرنس کے دوران تحریک انصاف کا رکن ہونے پر شرمندگی کا اظہار کیا، کیونکہ انہیں 9 مئی کے واقعات اور شہداء کے مجسموں کی بے حرمتی پر افسوس ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ سیاسی منظرنامے اور 9 مئی کو پرتشدد مظاہرین کی طرف سے سرکاری و نجی املاک اور فوجی تنصیبات کو پہنچنے والے نقصانات کے پیش نظر وہ خاموش نہیں رہ سکتے۔ ادھر تحریک انصاف کے ایک اور رہنما سید ذوالفقار علی شاہ نے بھی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔
انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے یہ فیصلہ 9 مئی کے واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما اجمل وزیر نے بھی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے، جو پی ٹی آئی کے لیے ایک اور دھچکا ہے۔ آج اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے پارٹی چھوڑنے کی بڑی وجہ 9 مئی کے بدقسمت سانحے کو قرار دیا۔ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی عدالتی کمیشن قائم کیا ہے، جو آڈیو لیکس کے حقیقی ہونے کی تحقیقات کرے گا اور عدلیہ کی آزادی پر اس کے اثرات کا جائزہ لے گا۔ کمیشن میں بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نعیم اختر افغان اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق شامل ہیں۔ یہ کمیشن انکوائری کمیشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 3 کے تحت قائم کیا گیا ہے۔ پاکستانی حج مشن کا پہلا دستہ پاکستانی عازمین کے لیے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے مکہ مکرمہ پہنچ گیا ہے۔ مکہ مکرمہ سے ریڈیو پاکستان کے نمائندے جاوید اقبال کے مطابق مشن میں 19 معاونین، 67 طبی ماہرین اور وزارت مذہبی امور کے 52 ملازمین سمیت 138 ارکان شامل ہیں۔ مشن پاکستانی عازمین حج کے لیے رہائش، ٹرانسپورٹ اور کھانے کی سہولیات سمیت دوسرے انتظامات مکمل کرنے کے علاوہ طبی کیمپ بھی لگائے گا۔ پاکستانی عازمین کے لیے حج پروازیں کل سے شروع ہوں گی۔ 2019 کے بعد یہ پہلا موقع ہوگا جب تقریباً 1,80,000 عازمین فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جائیں گے۔ وزیر مذہبی امور طلحہ محمود نے کہا ہے کہ حکومت نے حج اخراجات کم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک اخباری کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس سال 1,75,000 سے زائد پاکستانی فریضہ حج ادا کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت نے قربانی کے جانور کی اوسط قیمت کا 55,000 روپے تخمینہ لگایا ہے اور یہ رقم عازمین حج کے اکاؤنٹس میں منتقل کر دی گئی ہے۔ آج بلوچستان کے علاقے زرغون میں ایک چوکی پر حملے میں 3 سپاہی شہید ہو گئے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں ایک دہشت گرد بھی مارا گیا۔ چوکی پر تعینات جوانوں نے فوری جوابی کارروائی کی اور دہشت گردوں کو پسپا کر دیا۔ یہ چوکی علاقے میں کوئلے کی کانوں پر حملوں کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے حال ہی میں قائم کی گئی تھی۔ فرار ہو کر قریبی پہاڑیوں میں چھپنے والے دہشت گردوں کے ممکنہ ٹھکانوں کی نشاندہی کر لی گئی ہے اور علاقے سے دہشت گردوں کا صفایا کرنے کی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ادھر وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سیکورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں سپاہی ضمیر احمد، سپاہی مدثر اور لانس نائک عبد القدیر سمیت شہید ہونے والے فوجیوں کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ شہباز شریف نے زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی اور اس واقعے پر غمزدہ خاندانوں سے دلی تعزیت کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پوری قوم شہیدوں کی قربانیوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ دوسری جانب بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر عبد القدوس پسنجر نے بھی حملے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہید ہونے والے سیکورٹی اہلکاروں نے علاقے میں امن کو یقینی بنانے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، ماحولیاتی تبدیلی کی وزیر سینیٹر شہری رحمان اور قومی وطن پارٹی کے چیئرمین آفتاب احمد خان شیرپاؤ نے بھی دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان نے اسرائیلی قابض انتظامیہ کے ایک رکن اور کنیسٹ کے ارکان کی جانب سے اسرائیلی قابض افواج کی حفاظت میں مسجد اقصی پر حملے کی پرزور مذمت کی ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز ہرا بلوچ نے آج ایک بیان میں کہا کہ اسلام کے انتہائی مقدس مقامات میں سے ایک کا تقدس مشروع کرنا اسرائیل کی بڑھتی ہوئی کارروائیوں میں ایک اور قابل مذمت اقدام ہے۔ ممتاز ہرا بلوچ نے کہا کہ پاکستان عالمی برادری پر زور دیتا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقوں میں اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان فلسطینیوں کی غیر متزلزل حمایت اور ایک ایسی خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ جاری رکھے گا جو 1967 سے پہلے کی سرحدوں پر قائم ہو۔ نریندر مودی کی بھارتی حکومت کی جانب سے سری نگر میں G20 اجلاس کے انعقاد کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے پیر کو بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں مکمل ہڑتال کی جائے گی۔ ہڑتال کی کال کل جماعتی حریت کانفرنس نے دی ہے اور دیگر حریت رہنماؤں اور تنظیموں نے اس کی حمایت کی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے آزاد جموں و کشمیر کے عوام اور دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں سے بھی اپیل کی کہ وہ مودی حکومت کے اس غیر قانونی اقدام کے خلاف اس دن احتجاجی مظاہرے کریں۔ حریت قیادت نے کہا کہ مودی حکومت سری نگر میں G20 اجلاس کا انعقاد کر کے عالمی برادری کو مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال کے بارے میں گمراہ اور اپنے جرائم پر پردہ ڈالنا چاہتی ہے۔ ادھر مودی حکومت نے 22 سے 24 مئی تک ہونے والے G20 اجلاس سے قبل پورے مقبوضہ جموں و کشمیر بالخصوص سری نگر میں ہزاروں بھارتی فوجیوں کو تعینات کر کے مقبوضہ علاقے کو ایک فوجی قلعے میں تبدیل کر دیا ہے۔
बड़े पैमाने पर जारी पकड़ धक्कड़ की कार्रवाइयों के दौरान भारतीय फौज, पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस ने 2000 से ज्यादा हुर्रियत कारकुनों और बेगुनाह लोगों को गिरफ्तार किया है। दरियासना भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों में जम्मू खित्ते के अजला पूंछ और राजौरी में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। भारतीय फौज ने जम्मू के इलाके अखनूर में मिठी फ्लाईओवर पर 4 बेगुनाह कश्मीरी नौजवानों को फौजी काफिले की वीडियो बनाने पर गिरफ्तार कर लिया। गैर कानूनी तौर पर भारत के जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मुमताज हुर्रियत रहनुमाओं मीर वाइस मौलवी मोहम्मद फारूक और ख्वाजा अब्दुल गनी लोन को उनके यौम शहादत पर शानदार खिराज अकीदत पेश किया है। मीर वाइस मौलवी मोहम्मद फारूक को नामालूम मुसल्लह अफराद ने 21 मई 1990 को श्रीनगर में उनकी रिहाइशगाह पर गोलियां मारकर शहीद कर दिया था। उसी रोज भारतीय फौजियों ने श्रीनगर के इलाके हॉल में उनके जनाजे पर अंधाधुंध फायरिंग करके 70 से ज्यादा बेगुनाह कश्मीरियों को शहीद कर दिया था। 12 साल बाद 21 मई 2002 को नामालूम हमलावरों ने ख्वाजा अब्दुल गनी लोन को उस वक्त गोली मारकर शहीद कर दिया था जब वो मज़ार शोहदा श्रीनगर में एक इज्तिमा से खिताब के बाद वापस आ रहे थे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के वाइस चेयरमैन गुलाम अहमद गुलजार ने श्रीनगर में जारी एक बयान में कहा कि मीर वाइस मौलवी मोहम्मद फारूक, ख्वाजा अब्दुल गनी लोन और तहरीक आज़ादी के दीगर शोहदा कश्मीरी अवाम के हीरो हैं। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में मोदी की भारतीय हुकूमत G20 का जो इजलास मुनक्किद कर रही है उसके खिलाफ आज़ाद जम्मू कश्मीर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। मॉडल सेकेंडरी गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल 76 मुजफ्फराबाद में आज इस सिलसिले में एक सेमिनार हुआ जिसमें मुकर्रीरीन ने G20 के रुकन ममालिक से अपील की कि वो भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर के मुतनाज़ा इलाके में G20 सरबराह इजलास का बॉयकॉट करें। अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि भारतीय हुकूमत के जेर मिल्कियत कंपनियों और प्राइवेट फर्मों ने फरवरी 2021 में म्यांमार की फौजी जनता की जानिब से इक़्तिदार पर कब्जे के बाद उसे 5 करोड़ 10 लाख डॉलर मालियत के हथियार फराहम किए हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि भारत की जानिब से म्यांमार को हथियारों की मुसलसल फराहमी को रिवायती बैनुल अक़वामी कानून और बैनुल अक़वामी इंसानी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया जा सकता है। ग्रुप 7 के रहनुमाओं ने काबिल एतमाद मसनूई ज़हानत के लिए बैनुल अक़वामी तकनीकी मयारात की तरक्की और उन्हें अपनाने पर जोर दिया है। जापान के शहर हिरोशिमा में ग्रुप 7 के रहनुमाओं ने इजलास के बाद जारी एक बयान में कहा कि G7 रहनुमा काबिल एतमाद मसनूई ज़हानत के मकसद के हुसूल के लिए कोशिशों पर मुत्तफिक हो गए हैं और ये भी इत्तफाक किया गया है कि डिजिटल मईशत का नज़्म व नस्क हमारी मुश्तरका जमहूरी अख्तियार के मुताबिक जारी रहना चाहिए। सूडान में सरकारी फौज और रैपिड सपोर्ट फोर्सेस के दरमियान लड़ाई 6 हफ्ते में दाखिल हो गई है जिसके दौरान कम से कम 30 अफराद हलाक हो गए हैं। ज़राए-उल्लाह की इत्तलात के मुताबिक दारुल हुकूमत खुर्तूम के बैरूनी इलाकों में फ़ज़ाई हमले हुए हैं और आवाम पर आज सुबह तोपखाने से गोले बरसाए गए। लाखों शहरी इंसानी बहरान का शिकार हैं और अब तक 10 लाख से ज़्यादा अफराद बेघर हो चुके हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक 15 अप्रैल को शुरू होने वाले इस तनाज़े में तकरीबन 10 लाख अफराद घर बार छोड़कर मुल्क के दीगर मकामात पर या हमसाया मुल्कों में मुंतकिल हो चुके हैं। तकरीबन 705 अफराद हलाक और कम से कम 5287 जख्मी हो गए हैं। अमेरिका ने यूक्रेन के लिए बड़े इक़दाम के तौर पर अपने मगरबी इत्तहादियों को यूक्रेन को अमेरिकी साख्ता F-16 तैयारों समेत जदीद जंगी लड़ाका तैयारों की फराहमी के लिए इजाज़त देने का ऐलान किया है। अमेरिका के कौमी सलामती के मुशीर जेक सुलिवान ने कहा कि सदर जो बाइडन ने जापान में ग्रुप के सरबराह इजलास में किए गए फैसले से G7 ग्रुप के अपने हम मनसब सरबराहान को आगाह किया। उन्होंने कहा कि अमेरिकी फौजी यूक्रेन के पायलटों को इन तैयारों के इस्तेमाल की तरबियत भी देंगे। उधर रूस ने मगरबी ममालिक को खबरदार किया है कि अगर वो यूक्रेन को F-16 जंगी तैयारे फराहम करेंगे तो बड़ा खतरा मोल लेंगे। ज़राए-उल्लाह से बातें करते हुए रूस के नायब वज़ीर ख़ारजा अलेक्जेंडर ग्रुश्को ने लड़ाका तैयारे फराहम करने के संगीन नताए से खबरदार किया जिसके लिए यूक्रेन ने नेटो ममालिक से दरख्वास्त की है। इटली में सैलाब और मिट्टी के तौदे गिरने से होने वाली हलाकतों की तादाद बढ़कर 13 हो गई है जबकि दर्जनों अफराद ताहाल लापता हैं। मीडिया इत्तलात के मुताबिक 10,000 से ज़ायद अफराद बेघर हो गए हैं जबकि लाखों अफराद बिजली की सहूलत से महरूम हैं। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। खेलों की खबरें। बलूचिस्तान में 34वें नेशनल गेम्स क्वेटा के मुख्तलिफ तालीमी इदारों में जारी हैं। बलूचिस्तान के महकमा खेल के सरकारी ज़राए के मुताबिक आज मर्दों के फुटबॉल के सेमीफाइनल मैच में एयरफोर्स की टीम ने आर्मी को 1 गोल से शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। इसी तरह आज मर्दों के बेसबॉल के मुकाबलों में आर्मी ने गोल्ड मेडल, वापडा ने चांदी और हायर एजुकेशन कमीशन ने कांसी का तमगा हासिल किया। खेलों की 32 कैटेगरीज में 6000 से ज्यादा एथलीट्स हिस्सा ले रहे हैं।
पाकिस्तान की हॉकी टीम सलाला शहर में होने वाले जूनियर एशिया कप में शिरकत के लिए ओमान रवाना हो गई है। पाकिस्तान इस माह की 23 तारीख को अपना पहला मैच चीनी ताइबे के खिलाफ खेलेगा, जबकि 24 तारीख को थाईलैंड, 27 को भारत और 29 तारीख को पाकिस्तान का मैच जापान से होगा। अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफीर उबैदुर रहमान निज़ामानी ने अफगानिस्तान में क्रिकेट की बेहतरी के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है। एक प्रेस रिलीज के मुताबिक सफीर ने अपनी रिहाइशगाह पर अफगान कौमी क्रिकेट टीम के मेंबरान का खैर मकदम किया। सफीर ने कहा कि वो इंतहाई बासलाहियत कौमी क्रिकेट टीम की मेजबानी पर खुश हैं। उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान क्रिकेट के फरोग पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने अफगान क्रिकेट टीम के आइंदा दौरों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उनकी काविशों को सराहा। सफीर ने सरबराह अफगान क्रिकेट बोर्ड मीर वाइज अशरफ को खत्ताती पर अपनी पेंटिंग पेश की। उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान क्रिकेट के ताल्लुकात मजबूत करने पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे की एक क्रिकेट टीमों के दरमियान तीसरा एक रोजा बैनुल अक़वामी मैच कल हरारे में खेला जाएगा। मैच पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक दोपहर 12:15 बजे शुरू होगा। व्हीलचेयर एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट की तैयारी के लिए पाकिस्तान की व्हीलचेयर क्रिकेट टीम की ट्रेनिंग कैंप का इनेकाद पीर से लाहौर के जिमखाना में शुरू होगा। पाकिस्तान व्हीलचेयर क्रिकेट काउंसिल की सदर रुखसाना राजपूत ने कहा कि पाकिस्तान जुलाई में नेपाल के न्यूट्रल मकाम पर एशिया कप की मेजबानी करेगा। उन्होंने कहा कि 11 जुलाई से शुरू होने वाले मुकाबले को कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। व्हीलचेयर एशिया कप में पाकिस्तान, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका और अफगानिस्तान से टीमें हिस्सा लेंगी। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान की व्हीलचेयर टीम अगले माह पाकिस्तान का दौरा करेगी और 3 बैनुल अक़वामी T20 मैच और 2 एक रोजा बैनुल अक़वामी मैच खेलेगी। ये थी खेलों की दुनिया से कुछ खबरें। पेश हैं तिजारती खबरें। पाकिस्तान दुनिया में हलाल गोश्त पैदा करने वाला बड़ा मुल्क सालाना 50 अरब रुपए कमा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त आलमी हलाल मार्केट की मालियत 30 खरब डॉलर है, जो कि 2010 में 635 अरब डॉलर थी और रवां साल के आखिर तक इसके 32 खरब डॉलर तक पहुंचने का इम्कान है। पाकिस्तान हलाल अथॉरिटी के मुताबिक पाकिस्तान में लाइफ स्टॉक का शोबा लाखों लोगों की आमदनी और माश का एक अहम जरिया है। मुल्क में हलाल गोश्त की पैदावार और बरामद के लिए एक मजबूत बुनियादी ढांचा मौजूद है, जिसमें बड़ी तादाद में बिस्वाखाने और प्रोसेसिंग प्लांट्स शामिल हैं। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन फखरुद्दीन दीवान ने कहा है कि यूएई ने सोलराइजेशन, बायोटेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बहुत तरक्की की है और वो आलमी सतह पर बिलअमूम और गल्फ को ऑपरेशन काउंसिल में बिलखुसूस एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में बहुत अहमियत का हामिल मुल्क है। दोनों मुल्कों को मजबूत अवामी और हुकूमती ताल्लुकात को बड़ी सरमायाकारी, तेल और गैस की तलाश के मनसूबों, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और सनती ताउन में ढालने की कोशिश करनी चाहिए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने हफ्ते को अपने एक बयान में किया। फखरुद्दीन दीवान ने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के सरमायाकारों और सनतकारों का एक आला सतही वफ्द पाकिस्तान के दौरे पर है और उसने आला हुक्काम से मुलाकातें भी की हैं। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात 5 खरब डॉलर की मईशत बन चुका है। इसके पाकिस्तान के साथ दोस्ताना और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं। यूएई तरसीलात ज़र, रोज़गार के मौक़े, समाजी बहबूद और इंसानी हमदर्दी के मकासद में पाकिस्तान के लिए सर फहरिस्त ममालिक में से एक है। इन मजबूत अवामी और हुकूमती ताल्लुकात को बड़ी सरमायाकारी, तेल और गैस की तलाश के मनसूबों, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और सनती ताउन में ढालने की कोशिश करनी चाहिए। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने चीफ कमिश्नर रीजनल टैक्स ऑफिस रावलपिंडी के इस्तीफे के बारे में सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाले लेटर को जाली करार देकर मुस्तरद कर दिया है। एक ट्वीट में एफबीआर ने ऐसी झूठी खबरें फैलाने की मजम्मत की है जिनका मकसद इसके मुलाजमीन की हौसला शिकनी करना है। पाकिस्तान और मगरबी यूरोप के ममालिक के दरमियान फाजिल तिजारत के हजम में जारी माली साल के पहले 9 माह में सालाना बुनियादों पर नुमाया इजाफा हुआ है। माली साल के पहले 9 माह में बेल्जियम, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड और मगरबी यूरोप के दीगर ममालिक को पाकिस्तानी बरामदात में 3.41% का इजाफा, जबकि इन ममालिक से दरामदात में 25% की कमी रिकॉर्ड की गई है। स्टेट बैंक की तरफ से इस हवाले से जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जुलाई से लेकर मार्च तक की मुद्दत में बेल्जियम, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड और मगरबी यूरोप के दीगर ममालिक को 3 अरब 50 करोड़ डॉलर की बरामदात रिकॉर्ड की गई, जो गुज़िश्ता माली साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 3.41% ज़्यादा है। मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदात में जारी माली साल के पहले 10 माह में सालाना बुनियादों पर 20% कमी रिकॉर्ड की गई है। OCAC और ओगरा की जानिब से इस हवाले से जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जुलाई से अप्रैल 2023 तक की मुद्दत में 2 करोड़ 44 लाख टन पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदात रिकॉर्ड की गई, जो गुज़िश्ता माली साल के इसी मुद्दत के मुकाबले में 22% कम है। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जारी माली साल के पहले 10 माह में हाई स्पीड डीजल की दरामदात में 40%, खाम तेल 14% और LNG की दरामदात में सालाना बुनियादों पर 13% की कमी रिकॉर्ड की गई। ये तो थीं तिजारती खबरें। अब सुनते हैं फन की दुनिया से कुछ खबरें।
معروف گلوکارہ منور سلطانہ کی آج 28ویں برسی منائی گئی۔ اس حوالے سے تفصیل ہمارے لاہور کے نمائندے سجاد پرویز کی اس رپورٹ میں۔ منور سلطانہ سن 1925 میں لدھیانہ میں پیدا ہوئی تھی۔ ان کے فلمی کیریئر کا آغاز قیام پاکستان سے پہلے فلم مہندی سے ہوا تھا۔ انہوں نے موسیقی کی تعلیم ریڈیو پاکستان کے مشہور کمپوزر عبدالحق قریشی عرف شامی سے حاصل کی تھی۔ انہیں پاکستان کی پہلی فلم تیری یاد کے لیے بھی پس پردہ گلوکاری کرنے کا اعزاز حاصل تھا۔ پاکستان کے ابتدائی زمانے میں منور سلطانہ نے متعدد فلموں کے لیے گلوکاری کا مظاہرہ کیا، جن میں پھیرے، انوکھی، بے قرار، سرفروش، نویلی، جلن، بیداری اور لخت جگر کے نام سر فہرست ہیں۔ میری آنکھوں میں سما کر، میری رگے رگے سما کر، یہ کون چلا۔ پاکستان کی تاریخ کا ابتدائی قومی نغمہ چاند روشن چمکتا ستارہ رہے بھی انہی کی آواز میں ریکارڈ کیا گیا تھا۔ کرفیو بھی لگا ہوا تھا، رات کو بلیک آؤٹ بھی ہوتا تھا۔ اس پر والد صاحب بولیں کہ دیکھو بیٹی، اپنے شوق سے تو بہت کچھ کیا تم نے، اب میری بات مانو کہ تم چلی، کیونکہ ایسے موقع بار بار تو ہاتھ نہیں آتے۔ یہ تو بہت اہم دن ہے، بہت بڑا دن ہے ہمارے لیے، ہمیں ملک ملنے والا ہے، آزادی ملنے والی ہے۔ بس پھر میں ان کے ساتھ آ گئی اور گانا یہاں آ کے انہوں نے مجھے یاد کرایا۔ کبھی بےتابی سے انتظار کر رہے تھے اس اعلان کا۔ خوش طرح کے ملے جلے جذبات تھے جس کا اظہار میں الفاظ میں نہیں کر سکتی، محسوس کیا جا سکتا ہے۔ معروف پاکستانی موسیقار اے حمید کی آج 32ویں برسی منائی گئی۔ 1924 میں امرتسر میں پیدا ہونے والے اے حمید نے اپنے کیریئر کا آغاز پیانو بجانے سے کیا۔ بعد میں انہوں نے پاکستان ہجرت کی اور فلموں کے لیے موسیقی ترتیب دی، جن میں انجام، سہیلی، بھروسہ اور کئی دوسری فلمیں شامل ہیں۔ انہوں نے 1991 میں آج کے دن راولپنڈی میں وفات پائی۔ نئی پاکستانی فلم ان فلیمز کو کانز فلم فیسٹیول میں نمائش کے لیے منتخب کیا گیا ہے، جو نواں ماہ کی 16 تاریخ کو شروع ہوا اور 27 تاریخ تک جاری رہے گا۔ یہ تھیں فن کی دنیا سے کچھ خبریں، اور اب چلتے ہیں سائنس کی دنیا میں۔ حکومت پاکستان نے پہلی نیشنل آرٹیفیشل انٹیلیجنس پالیسی کا ڈرافٹ تیار کرتے ہوئے پہلے مرحلے میں سرکاری ملازمین سمیت مجموعی طور پر 10 لاکھ افراد کو مصنوعی ذہانت کی تربیت دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی جانب سے تیار کردہ قومی مصنوعی ذہانت پالیسی کے ڈرافٹ کو شائع کر دیا گیا، جس میں منصوبے کی مکمل تفصیلات فراہم کی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ 2023 سے 2027 تک کا عرصہ انسانی تاریخ کا گرم ترین دور ہوگا۔ یہ تھیں کچھ سائنس کی خبریں، اور اب ملک بھر میں موسم کی تازہ ترین صورتحال۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال ہیں ماہر موسمیات غلام مرتضیٰ سے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم، جبکہ جنوبی اور وسطی علاقوں میں شدید گرم رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ درجہ حرارت میں دادو، جیکب آباد، موہنجو داڑو میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ اور سبی میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح دوسرے شہروں کے زیادہ درجہ حرارت میں اسلام آباد 39، مری 26، لاہور 41، کراچی 35، پشاور 41، کوئٹہ 35، مظفر آباد 37، گلگت 34، اسکردو 26، سری نگر 28، جموں 39، لے 18، پلوامہ 24، اننت ناگ 26 اور شوپیاں میں زیادہ درجہ حرارت 26 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ جنوبی اور وسطی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ اگلے 2 سے 3 روز کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں دن کے درجہ حرارت میں معمول سے 2 سے 4 ڈگری کے اضافے کا امکان۔ خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ قومی احتساب بیورو نے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکینڈل ریفرنس میں شہباز شریف کو الزامات سے مبرا قرار دے دیا ہے۔ عازمین حج کے لیے پروازوں کا کل سے آغاز ہو رہا ہے۔ آج بلوچستان کے علاقے زرغون میں ایک چوکی پر حملے میں 3 فوجی شہید ہو گئے۔ پاکستان اور زمبابوے کی 1 کرکٹ ٹیموں کے درمیان تیسرا ایک روزہ بین الاقوامی میچ کل ہرارے میں کھیلا جائے گا۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے ثاقب عنایت، سپروائزر شعبہ اردو محمد یاسر، مدیر ہوم ڈیسک یاسر اسلم، مدیر فارن ڈیسک اور کوارڈینیشن عابد رضا، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں نبیلہ شاہین، مدیر اعلیٰ عبد الباسط خان،
निगरानी आला अमानुल्लाह सिप्रा। पेशकश रेडियो पाकिस्तान। मजीद खबरों और तेजियों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाजा कर सकते हैं। खबरनामे की टीम के साथ इमराना नाहिद और रिजवान हाशमी को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।